16 माह में 13 रुकनी जो कोलिशन हुकूमत थी और पाकिस्तान दिवालिया होने के बहुत करीब जा पहुंचा था, जिसको कहते हैं एट द ब्रिंक ऑफ बैंक्रप्सी, उसको हमने सब जमातों ने मिलकर, सब ज़ुलमा ने फैसला किया कि सियासत जाती तो जाए, रियासत को बचाना बहुत ज़रूरी है। अल्हम्दुलिल्लाह वो IMF के साथ एक स्टैंड बाय एग्रीमेंट हो गया और उसके बाद मैं प्राइम मिनिस्टर साहब आपको मुबारकबाद देता हूँ, आपकी फ़ाइनेंस की टीम को, डॉक्टर साहिबा को और सबको फ़र्दन और इज्तिमान, जिन्होंने उस मुआहदे के ऊपर बड़ी सख्ती के साथ आपने अमल करवाया मिलकर, और उसका नतीजा ये निकला कि अभी कल IMF के साथ स्टाफ लेवल एग्रीमेंट हो गया और इंशाअल्लाह उम्मीद की जाती है कि अगले महीने जो $1 बिलियन से बड़ी जो किस्त है वो आने वाली है। लेकिन क्या इज़ दिस आवर अल्टीमेट अचीवमेंट? द आंसर इज़ बिग नो। यानी हमें जहाँ पर अपनी जो माशी इस्तेहकाम लेके आना है और मैक्रो लेवल पर जिसके लिए इंटरिम गवर्नमेंट में काविशें हुई, उसकी भी मैंने अभी तहसीन की, इसको अभी हमने इस मैक्रो लेवल स्टेबिलिटी को हमने आगे लेकर जाना है, और जिसके लिए ये बात तय है कि एक और एग्रीमेंट के बग़ैर हमारा गुजारा नहीं है। लेकिन क्या इससे माशी इस्तेहकाम आ जाएगा? क्या इससे जो हमारी जो ग्रोथ ट्रेजेक्ट्री है वो बढ़ना शुरू हो जाएगी? क्या इससे मुल्क के अंदर खुशहाली का एक इनकलाब आ जाएगा? एक बहुत बड़ा एक सवाल है जिसका हमें जवाब एक उसके सही पर्सपेक्टिव में देना होगा। ये प्रोग्राम जो है, जो हमें मज़ीद एक और प्रोग्राम चाहिए, उसका दौरानिया 2 साल या 3 साल हो सकता है, उसमें हमने इस प्रोग्राम के साथ साथ डीप रूटेड स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स लेके आनी है, जिसके बगैर अगर कोई ये समझता है कि पाकिस्तान में खुशहाली आ जाएगी और जो इकॉनमी जो हमारी जो ब्लीड कर रही है बहुत बुरी तरह से वो बंद हो जाएगी, मैं समझता हूँ कि ये एक ख्वाब है। अगर हमने मैक्रो लेवल पर स्टेबिलिटी हम लाना एक इंतहाई ज़रूरी कदम है, उसके साथ साथ हमें मुख्तलिफ जो मैदानों में डीप रूटेड रिफॉर्म्स लेके आनी है, स्ट्रक्चरल चेंजेस लेके आनी है। मिसाल के तौर पर आपका FBR है, तो उसको अगर हमने रिफॉर्म ना किया, उसमें अगर हमने उसको मुकम्मल तौर पर डिजिटाइज ना किया और दूसरे हमने ज़रूरी इक़दाम ना उठाए, तो ये जो गैप है, जो आज हमारा जो इस साल का 23-24 का जो आपका तखमीना है रिसीट्स का या महसूलात का, वो 9 ट्रिलियन रुपीस है। तो एक मोहतात अंदाज़ा है कि 9 ट्रिलियन ये हमारी जो महसूलात हैं, तो एक्चुअल हमारी जो महसूलात होनी चाहिए वो कहीं वो 13-14 ट्रिलियन रुपीस होनी चाहिए। ये 3-4 खरब रुपया जो इट्स गोइंग डाउन द ड्रेन, उसकी वजूहात हम सबको उसका इल्म है। इसी तरीके से आप देखें कि हमारे जो कंटेस्टेड हमारे जो क्लेम्स हैं, चाहे वो FBR की तरफ से हों या क्लाइंट की तरफ से हों, उसकी जो टोटल अमाउंट जो है वो तकरीबन 2.7 ट्रिलियन रुपीस हैं, 2700 अरब रुपए। और उसकी जो बाइफर्केशन ये है कि जो ट्राइब्यूनल्स हैं उसके पास कोई मेरा ख्याल है कि 1 ट्रिलियन के केसेस उसके पास हैं, फिर अपीलेट कोर्ट जो हाई कोर्ट और दूसरे वहाँ पर 700 अरब है। इस तरह मिला के ये कोई 2.7 ट्रिलियन रुपीस हैं। मैं अगर एक मुतात अंदाज़ा भी आपकी खिदमत में पेश करूँ कि अगर आधी अमाउंट भी हम रिकवर कर लें तो आप अंदाज़ा करें कि 1350 अरब रुपए आपके पास आ जाएगा। और ये कोई मामूली अमाउंट है, 1350 अरब रुपया। यानी अगर आप सालाना आपकी जो बिजली चोरी होती है 500 अरब रुपए और आपकी जो लीकेजेस होती हैं 1350 अरब रुपए आपके पास आ जाए, तो आप क्या ये बात दुरुस्त नहीं कि आहिस्ता आहिस्ता हम
جو کشکول توڑنے کی طرف ہم اس راستے پہ چل پڑیں گے، اور جو ہمارا جو ڈیتھ ٹریپ ہے، جو میں اس کو ڈیتھ ٹریپ کہتا ہوں، اس میں بتدریج کمی آنی شروع ہو جائے گی۔ یہ ہیں وہ چیلنجز جو آج جس کا ہمیں سامنا ہے، نئی حکومت کا سامنا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت یہاں پہ فیڈریشن میں بھی ایک کولیشن ہے الحمدللہ، اور صوبوں میں مختلف سیاسی پارٹیز کی حکومتیں ہیں۔ یہ ہمیں مل کر کام کرنا ہوگا۔ وفاق اکیلا یہ ذمہ داریاں ادا نہیں کر سکتا جب تک کہ صوبوں کے ساتھ مل کر اس سفر کے طرف تیزی سے بڑھنا ہوگا۔ اور مجھے پورا یقین ہے کہ صوبہ پنجاب، صوبہ سندھ، صوبہ بلوچستان اور کے پی اور وفاق مل کر ان چیلنجز کا سامنا کرنے کی پوری اہلیت رکھتا ہے، اور انشاءاللہ مل کر ہم یہ مشکلات اور چیلنجز کا مقابلہ کریں گے۔ راستے میں بہت دشواریاں آئیں گی، چیلنجز آئیں گے، مہنگائی کا ایک طوفان ہے، غریب آدمی مہنگائی میں پس گیا ہے، یہ سارے معاملات ہمارے سامنے ہیں۔ تو اس کے لیے ابھی جو میں نے 2-3 مثالیں دی ہیں، اور بے شمار چیزیں ہیں۔ اب بجلی کا آپ کا سالانہ جو صرف چوری کا جو آپ کا جو ہے وہ تقریباً 400 ارب روپے ہے۔ آپ کا جو سرکولر ڈیٹ ہے اپنا بجلی کا اور اس کا گیس کا ملا کر، یہ تقریباً ملا کر 5 ٹریلین روپے ہے، 5 کھرب روپے۔ تو یہ اتنے بڑے بڑے جو چیلنجز ہیں جو کہ کسی ایک حکومت کی یہ نہیں ذمہ داری، یہ 76 سال سے ہم اس میں سب شامل ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ آج پھر ہمیں مل کر ہی اس ان مسائل کو، ان چیلنجز کو، مشکلات کو حل کرنا ہوگا۔ اور میرا ایمان ہے کہ اگر ہم مل کر ہم چلیں گے، جو کہ مجھے پورا یقین ہے سیاسی زعماء مختلف پولیٹیکل پارٹیز کی جن کی گورنمنٹس ہیں اور وفاق میں ہم مل کر چلیں گے، اپنے ذاتی اختلافات کو ایک طرف کر کے اور قومی مفاد کو سامنے رکھ کر اور اپنی ذاتی لائکس اینڈ ڈس لائکس سے اوپر بڑھ کر کریں گے انشاءاللہ۔ تو میرا ایمان ہے کہ انشاءاللہ we will reach our destination one day soon with a sense of pride of achievement۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابتدائیہ میں نے اس لیے میں نے آج چاہا کہ میں عرض کر دوں کہ یہ ہماری حکومت کو آئے ہوئے ابھی صرف چند ہفتے ہوئے ہیں، تو اس میں جو ایشوز جو ہیں میں نے آپ کو بتائے، جو انٹرم گورنمنٹ میں جو SIFC کے حوالے سے جو چیزیں جو اچیو ہوئی ہیں، وہ میں چاہتا ہوں کہ آپ کو میں اس کے بارے میں کچھ بتا دوں، کیونکہ بڑی امپورٹنٹ ہے، اٹس ویری ویری امپورٹنٹ۔ تھیفٹ میں تقریباً 87 ارب روپے اپنا چوری جو ہوتی تھی وہ بجلی کی وہ بچائی گئی۔ When was the last time we had even a semblance of this achievement? So this only happened through a determined effort and commitment کہ نہیں ہم نے یہ کرنا ہے۔ اور یقیناً جس طرح ہم نے پاکستان کو دیوالی ہونے سے بچانے کے لیے بہت بڑی سیاسی قیمت ادا کی، انٹرم گورنمنٹ کو شاید اس کا خیال نہیں ہوگا کیونکہ انہوں نے الیکشن نہیں لڑنا تھا، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ it was a will and commitment and determination of interim government and fully supported by the Chief Army Staff and his team۔